बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। आप देख रहे हैं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी यूट्यूब चैनल और हमारा फेसबुक का पेज मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। मुहर्रमुल हराम की एक रात ये ख़ास अमल करें, महबूब आपका नसीब लिख दिया जाएगा, सिर्फ आपसे मोहब्बत करेगा। नया साल शुरू हो चुका है 1445 हिजरी, और जब इब्तदा अच्छी होती है तो एंड भी अच्छा होता है। अगर इब्तदा ही ख़राब हो तो एंड कैसे अच्छा हो सकता है। तो इसलिए आपने अभी से ये वाला अमल करना है। कोशिश करें कि मुहर्रमुल हराम की हर रात ये अमल करें, लेकिन कम अज़ कम मुहर्रम के महीने में एक रात आपने ये वाला अमल ज़रूर करना है, कम से कम एक रात। इसका फ़ायदा क्या होगा, आने वाले नए साल के अंदर अल्लाह आपका महबूब आपके नसीब में लिख देगा। लेकिन जितनी ज़्यादा रातें करते रहेंगे उतना आपको मोहब्बत के अंदर फ़ायदा होता चला जाएगा। जैसे जितना गुड़ डालते जाएंगे उतना मीठा होता जाएगा, जितना अमल करते रहेंगे उतना आपको फ़ायदा होता जाएगा। अब कई लोग कितना आपने उसको अपना बनाना है, अब वो आपके ऊपर है। आप ये चाहते हैं कि वो हर वक्त आपको सोचे, सिर्फ आपकी तरफ देखे, आपके गुण गाए, जहाँ बैठे जिससे बात करे आप ही की बात करे, फ़ोनों पे मैसेजेस पे हर वक्त आपके साथ लगा रहे। तो ये वाला अमल आप जितने ज़्यादा रातें करते रहेंगे उतने ज़्यादा आपको इसका फ़ायदा होता रहेगा। बहुत ही आसान है, पहले भी मैं शेयर कर चुका हूँ, लेकिन इन दिनों के अंदर इसकी अहमियत बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है। तो आपसे छोटी सी गुजारिश करूँगा कि वीडियो को लाइक कीजिएगा, बल्कि लाइक कर लें फिर आपने बाद में भूल जाना है। कई लोग होते हैं मुझसे लाइक करना भूल गए, तो अभी मैं आपको याद कराऊँ, एक बटन लाइक पे दबा लें, दबा लिए, ठीक है। और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो ज़रूर कीजिएगा, साथ लगे बेल आइकन के बटन को दबाइएगा ताकि आने वाली तमाम लेटेस्ट वीडियोस आपको बर वक्त मिल सकें। अगर आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे इस फेसबुक पेज मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी, इसको फॉलो ज़रूर कीजिएगा। इजाज़त के लिए कमेंट के अंदर आपने अल्लाह ज़रूर लिखना है। अमल शेयर करूँगा, लेकिन उससे पहले हम चंद लोगों के लिए खुसूसी तौर के ऊपर दुआ करेंगे। और जैसे मैंने आपको बताया कि मुहर्रम के महीने के अंदर हम दुआओं की तादाद को बढ़ा दिया हमने। तो अगर आप इन महीने में ज़्यादा से ज़्यादा अपने लिए दुआएं कराना चाहते हैं तो ज़रूर। अब देखिए, मैं आपके लिए स्पेशल तैयार हो रहा हूँ, कमेंट ले रहा हूँ, वीडियो के आगे बैठ रहा हूँ, जस्ट दुआ कर रहा हूँ, मेरी कोई लालच नहीं है। मेरे पास गुज़िश्ता दिनों भी एक भाई आए और उनका कोई अमल था और अल्हम्दुलिल्लाह फ़ायदा भी हुआ उनको। और उन्होंने कहा मुझसे क्या आधा काम हो चुका, आधा रह गया, बस वो आप कर दें। तो उन्होंने मुझे कहा कि ऑफ़र की कि मुझसे जितना मांगेंगे, जो मांगेंगे मैं आपको दूंगा, आप बताएं। मैंने उनसे कहा, मैं क्या इस जगह आपको पैसों की लालच नज़र इंशाल्लाह नहीं आएगी। ये नहीं है कि लेता नहीं हो, लेता भी हूँ। सिस्टम हमने चलाना है, निज़ाम चलाना है, उसको पैसों के बगैर तो ये नहीं चलता। लेकिन इतना कि जितना हमारा सिस्टम चल सकता है, ठीक है। अगर एक बंदे की वजह से हमारा एक सिस्टम चल रहा है तो मुझे क्या ज़रूरत है कि मज़ीद पैसे की लालच करूँ। मैंने उसको कहा, मैंने कहा इस जगह इंशाल्लाह आपको पैसों की लालच नज़र नहीं आएगी। और वो मेरे पास 3 से 4 मरतबा आ चुके हैं। तो मैंने उनसे कहा 3-4 मरतबा आप आ चुके हैं, लेकिन ये मुझे बता दें कि मैं यहाँ पर आके मैंने एक दफ़ा आपको कहा हो कि आप इतने चार्ज करें। हाँ, बाज़ दफ़ा ज़कात के लिए होते हैं तो मैं खुद से कर देता हूँ ज़कात, और अक्सर मैं यही कहता हूँ यार आप लोग खुद से ज़कात दे दें, जिसको देना चाहें उसको दे दें, अमल की ज़कात। और अगर मुझे मेरी तरफ से ज़रूरी हो तो तब मैं कहता हूँ कि आप मुझे दे दें, मैं आपकी तरफ से ज़कात दे दूँगा। तो ये आप इस चीज़ के ऊपर आप छोड़ दें कि आपको पैसों की, इंशाल्लाह यहाँ आपको पैसों की लालच नहीं। हाँ, अमल आपका हो जाए, आप खुश हो जाएं, मेरे पास मेरे दरवाजे से खुश होके हंस कर खुशी के साथ मुझसे आकर मिल लें, मैं समझूंगा कि मेरा जो हदिया वो मुझे मिल चुका है। तो आपको ये अमल मैं दूंगा, लेकिन उससे पहले गुजारिश है कि अभी जो 2 लोगों के लिए 3 लोगों के लिए दुआ होगी उसके ऊपर आपने आमीन ज़रूर करना है। अगर आप भी अपने लिए दुआ कराना चाहते हैं तो इस वीडियो के नीचे अपना नाम और मकसद कमेंट कीजिएगा, इंशाल्लाह खुसूसी तौर के ऊपर आपके लिए दुआ की जाएगी। तो आज की जो हमारे पास पहली दुआ है इसके ऊपर आपने आमीन ज़रूर करना है। लिख सकते हैं तो ज़रूर लिखिएगा, जिसके लिए दुआ की जाती है उसको थोड़ा आसरा हो जाता है। और अगर नहीं हो सकता तो ज़ुबान से कहिएगा, अगर ये भी नहीं हो सकता दिल से कहिएगा। और अगर आज आप किसी के लिए दुआ करेंगे तो इंशाल्लाह डेफिनेटली वो आपके लिए भी दुआ ज़रूर करेगा, ये 100 बात है। अगर आप आज कमेंट में आमीन लिखेंगे तो देखने वाला देखेगा कि यार कल मेरे ऊपर लोगों ने आमीन लिखा है, तो जब आपकी बारी आएगी तो वो आप आमीन लिखेंगे। जब आप नहीं लिखेंगे तो दूसरा आपकी दुआ के ऊपर आमीन क्यों कहेगा। तो इसलिए आमीन आपने ज़रूर करना है। तो आज की जो हमारे पास पहली दुआ है, कहती हैं कि प्लीज़ मुफ्ती साहब मेरे लिए दुआ करें, मेरा हस्बैंड मुझसे राज़ी हो जाए और मेरी सास भी प्लीज़ परेशान है। तो इनके लिए खुसूसी तौर के ऊपर दुआ है, अल्लाह ताला इनके और हस्बैंड के दरमियान में जो भी प्रॉब्लम है अल्लाह ताला उसको दूर फरमा दे। जल्द से जल्द इनका हस्बैंड इनसे राज़ी हो जाए और आपस के दरमियान खूब इत्तेफाक, इत्तेहाद, मोहब्बत उल्फत पैदा हो जाए, और इनकी सास भी इनके साथ जल्द से जल्द राज़ी हो जाए, और जितनी भी इनकी परेशानियाँ हैं, मुसीबतें, अल्लाह ताला इनको दूर फरमाए, आमीन
ثم آمین یا رب العالمین۔ آپ یہ کیا کریں کہ روزانہ عصر کی نماز پڑھیں، عصر کی نماز پڑھنے کے بعد یہ پڑھا کریں جو آپ کی اسکرین کے اوپر آ رہا ہے، یا رحمان الدنیا و یا رحیم الآخرہ، پڑھ کر اپنے ہسبینڈ پر ساس کے اوپر تصور میں دم کیا کریں، انشاءاللہ العزیز وہ خود بخود آپ سے راضی ہو جائیں گے، خود قدم بڑھا کے آپ سے راضی ہوں گے، اتنا پاورفل عمل ہے۔ تو 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیے گا، اور اس عمل کی آپ کو خاص اجازت ہے، اور باقی ان لوگوں کو بھی خاص اجازت ہے، خاص میاں بیوی کے حوالے سے، کہ جو ہماری اس ویڈیو کو لائک کریں گے، ان کو میری طرف سے کھلی اجازت ہے، اور میں خاص ان کے لیے دعا بھی کروں گا جتنے لوگ لائک کریں گے، کہ اللہ تعالیٰ سب کی محبت ان کو نصیب فرمائے، جو بھی آپس کے اندر ناراضگی ہے، ناچاکی ہے، پریشانی ہے، اللہ تعالیٰ اس کو دور فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اس کے بعد ہمارے پاس دوسرے ہیں، کہتے ہیں کہ میرے لیے بھی دعا کریں، میری شادی ہو جائے، جس کو چاہتی ہوں وہ میری طرف متوجہ ہو جائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اللہ تعالیٰ آپ کی جلد سے جلد من پسند شادی کروائیں، من پسند شادی میں جو رکاوٹیں ہیں اللہ تعالیٰ اس کو دور فرمائے، جلد سے جلد اللہ تعالیٰ آپ کے محبوب کی توجہ آپ کی طرف پھیر دے، اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے وہ آپ کو ہو جائے، اور ساری زندگی آپ کے علاوہ اس کو کچھ بھی نظر نہ آئے، اور ایسی محبت ایسا پیار آپ سے کرے کہ آپ بھی حیران ہو جائیں، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ روزانہ رات کو سوتے وقت الرحمن الرحیم 786 مرتبہ پڑھ کے اس پہ دم ضرور کیا کریں۔ اس کے بعد ہمارے پاس کہتی ہے، مفتی صاحب پسند کی شادی کے لیے وظیفہ بتا دیں کہ رشتہ لے آئیں لڑکے کے گھر والے، چٹ منگنی پٹ بیاہ ہو جائے، پلیز بتا دیں۔ تو ان کے لیے خصوصی طور کے اوپر دعا ہے، اللہ تعالیٰ ان کی جلد سے جلد لو میرج کروا دیں، اور لو میرج کے اندر جو پرابلم ہے اللہ تعالیٰ دور فرما دیں، جلد سے جلد لڑکے کے گھر والے خود رشتہ لینے کے لیے آ جائیں، اور خود آ کے کہیں کہ ہم نے بس چٹ منگنی اور چٹ بیاہ کرنا ہے، آمین۔ اللہ تعالیٰ آپ کی محبت آپ کا نصیب لکھ دے، اللہ تعالیٰ آپ کا پیار آپ کا نصیب لکھ دے، اسی سال کے اندر اللہ تعالیٰ آپ کی من پسند شادی کروا دے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اور آپ نے یہ ہے کہ روزانہ کم از کم 1 مرتبہ سورۃ حامیم سجدہ پڑھنا ہے، پڑھنے کے بعد اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے، 41 ٹائم پورا کرنا ہے، چاہے آپ کی شادی ہو جائے لیکن آپ نے 41 پورا کرنا ہے۔ جن خاص دنوں میں آپ نے نماز روزہ نہیں کرنا اس میں سورت چھوڑ دیں، باقی پھر اس کو 41 ٹائم آپ نے پورا کر لینا۔ تو چلتے ہیں اپنے وظیفے کی طرف، مزید ٹائم آپ کا نہیں لیتے، یہ ٹائم لینا بھی نہیں ہے، اچھی چیز ہے، آپ کی دعائیں ہیں، آپ کے لیے دعائیں کی جاتی ہیں، میرا تو اس میں کوئی وہ لالچ نہیں ہے۔ تو آپ نے کرنا کیا ہے کہ ان محرم الحرام کی رات جب آپ بستر پہ لیٹیں، باوضو ہو کر آپ نے لیٹنا ہے، اور اول آخر آپ نے 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے جو ہم نماز کے اندر پڑھتے ہیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اس کے بعد آپ نے صرف اور صرف 786 مرتبہ یہ پڑھ کے تصور میں تصویر پر اپنے محبوب کے دم کر دینا جو آپ کی اسکرین کے اوپر آ رہا ہے، یا مفتح الابواب و یا مسبب الاسباب و یا مقلب القلوب والابصار قلب قلبہ الیہ فلاں علی حب فلاں، یہ پورا آپ نے پڑھنا ہے۔ پڑھنے کے بعد دم کیجئے گا، ایک ہی دن سے اس کا رزلٹ آپ کو ملے گا، ایک دن کے عمل سے، لیکن آپ نے جتنے عرصے تک کرتے رہیں گے، کرتے رہیں اس کو، یہ ایسی ایسا چیز ہے کہ وہ ایسا اس کا دل آپ کی طرف کھینچ لے گی کہ اس کا دل دوبارہ کہیں نہیں جائے گا پھر، اور وہ خود یہ بات کہنے پر مجبور ہوگا کہ مجھے تم سے اتنی محبت ہو چکی ہے کہ اب تمہارے بغیر میرے لیے جینا مشکل ہو چکا ہے۔ تو ضرور عمل کیجیے گا، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ ملتے ہیں پھر کسی اچھی نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔